ये मुकद्दस महीना आप फैसला करेगा कि तुम्हें दौलत मिलेगी, रिज़्क मिलेगा, पैसा मिलेगा, हर हाल में तुम्हारा रब तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेगा। अल्लाह ताला के दो नाम, एक नाम ये लिखा हुआ आ रहा है, देखें, या वदूदो एक, और दूसरा नाम है या मजीदो, या मजीदो ये लिखा हुआ आ रहा है, अल मजीद। इन दोनों नामों को आपने जहन में रखना है, और मैं एक अमल आपको बताऊंगा जिसके बाद आपने कहना है कि भाई दौलत अब बस, बहुत पैसा हो गया, गाड़ी भी मिल गई, मकान भी मिल गया, रिज़्क भी मिल गया, नौकरी भी मिल गई, पैसा भी मिल गया, शादी रुकी हुई भी हो गई, हर अटका हुआ काम मेरा ठीक हो गया। ये दो नाम, या वदूदो और या मजीदो, ये देख लें। ये जब आप, अब ये वजीफा ये नहीं है, मैं आपको इनका जो है ना मतलब बता के इसके साथ एक वजीफा अटैच करना है, हर चीज तुम्हारी पूरी होगी। फर्क सिर्फ इतना है, इजाजत होनी चाहिए आपको इन अमल की। और मेरी इजाजत के लिए वीडियो पूरी देखना और लाइक करना, शेयर करना वीडियो के लिए शर्त होती है, क्योंकि हम किसी से कोई चंदा नहीं मांगते। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर कोई बुरा मनाए कि लाइक क्यों करवाते हो, तो फिर भाई ये जरूरी है, इससे वीडियो आगे जाती है, और अगर आगे जाएगी तो आपको भी फायदा है, सवाब भी है, और अगर उसका अमल कट कर गया तो आपको भी फायदा मिलना है, दुनियावी उखरवी फायदा, सदका जारिया तो है। अच्छा जी, एक बार दरूद पढ़ें, फिर मैं आपको वजीफा बताता हूँ। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बाबा जी मुझे मिले, बड़े ज़हीफ बाबा जी थे, बड़ी लंबी दाढ़ी, सफेद रंग की। फरमाने लगे, बेटा एक अमल है, जब जिंदगी में लोग अपने, एक तो होते हैं ना लोग, वो लोग जो अपने हैं, अपना खून है, एक वक्त आता है, एक माहौल बन जाता है कि जब गुर्बत थोड़ा जोर लगाती है ना, है, किसी के एक आंसू पर हजारों दिल धड़कते हैं, और किसी का सारी उम्र का रोना बेकार जाता है। जब एक वक्त आता है कि जब अपने पराये हो जाएं, तो ये 10 दिन वजीफा कर लो। क्या 10 दिन वजीफा कर लो? कितने दिन? कमेंट में बताएं मुझे, आपको अमल की इजाजत हो जाएगी। 10 दिन अमल कर लो, तुम्हारा हर मकसद पूरा होगा, हर रुकावट दूर होगी। बहुत दुनिया है जो कई बार मायूस हो जाती है कि यार फलां वजीफा किया, फलां किया, लेकिन असल में उनको इजाजत नहीं मिली होती। और एक और बात है, उनको नजर लग गई होती है। किसी का वजीफा कट ना करे ना, तो समझ जाओ या तो अल्लाह ताला नाराज है उस पर, यानी कि गुनाह का असर है, तो फिर इस्तगफार है, ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार, लेकिन कई बार नजर लग जाती है। और दो नाम मैंने जो बताए हैं ना, या वदूदो ये लिखा हुआ आ रहा है, और या मजीदो, ये वो नाम है। चले मैं इनका आपको फजीलत बता के मैं वजीफा बताता हूँ और इजाजत चाहता हूँ। वीडियो आपने पूरी देखनी है। देखें, जो ये नाम है ना, या वदूदो, ये नाम, इसका मतलब है बड़ी मोहब्बत वाला। अब ये कई लोग आपस में मियाँ बीवी की मोहब्बत, या हो सकता है कि कोई वलदैन अपनी औलाद से नफरत करते हों, कोई अपना खूनी रिश्ता होता है, आपस में मोहब्बत पैदा करने के लिए ये नाम इस्तेमाल होता है। लेकिन इससे, ये पढ़ने से अगर बंदा नियत करे कि दौलत मुझसे मोहब्बत करे, तो वो भी होता है। हाँ जी, ये जहन में रखना है आपने। इसका मतलब है कि बड़ी मोहब्बत करने वाला वो जो अच्छे अमल करने वालों से मोहब्बत करता है? अब पता चला ना, और इन पर रहम फरमाता है, और वो जो मोहब्बत करने के लायक है और जिसकी दोस्ती मुनाफा बख्श है। हाय हाय हाय, अगर कोई बंदा देखें तनाजा हो जाए, ये इसका मैं एक फजीलत बता रहा हूं, वजीफा मैंने अभी बताना है। तनाजा शाजा किसी का आपस में हो जाए ना, तो चीनी पर दम करो 1000 बार, या वदूद दो, और आपस में उनको खिला दो। और नीयत आपकी सही होनी चाहिए, कोई गुनाह की नीयत है फिर गलत है। और या मजीद हो, इसका मतलब है बड़ी बुजुर्गी वाला। देखें, दोनों तरफ इज्जत है, मोहब्बत और इज्जत है। यानी जब बंदे से दौलत, रोजी रोटी नाराज होती है ना, फिर वो सदियों वापस नहीं आती। लेकिन ये जो नाम है ना, या वदूद हो और या मजीद हो,
یہ اس ان کی بزرگی کے صدقے، ان کی محبت کے صدقے ان کو آپ کی طرف راغب کر دے گی، چاہے کوئی انسان ہے، عورت ہے، مرد ہے، پیسہ ہے، رزق ہے، دولت ہے جی، بچہ ہے، بوڑھا ہے، جوان ہے، عورت ہے، مرد ہے۔ تو یا مجیدو کا مطلب ہے کہ وہ جو بڑی عظمت اور بزرگی والا ہے، جو شخص اس اسم کا ورد کرتا ہے پوری دنیا اس کی عزت کرتی ہے، اگرچہ وہ کوئی کاروبار کر رہا ہو۔ مثال ہے کہ آپ دکاندار ہیں، کوئی گاہک آئے گا سوچ کے آئے گا کہ یار پوچھتے ہیں، نہیں لیں گے، اندر آئے گا آپ کی کوئی ایسی ڈیلنگ ہوگی، مجبوراً وہ لینے پر مجبور ہو جائے گا۔ رشتہ دار ہیں، غیر ہیں، ہمسائے ہیں، آپ کو سلوٹ کریں گے، ہر بندہ عزت کرے گا۔ تو اب عمل جو بتانے لگا ہوں نا، یہ دو نام جو آپ کو میں نے بتائے ہیں، یا ودود ہو اور یہ جو آگے نام ہے یا مجید ہو، اس کا یہ عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے، شیئر کرو، لائک کرو اور ایک کمنٹ کر دو، کہاں سے آپ ہو بتا دیا کرو، آپ کو عمل کی اجازت ہو جاتی ہے۔ اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر لیں، کمنٹ ضرور کیا کریں، ایک کمنٹ کر دیں۔ اب وظیفہ سن لیں۔ درود پاک سب سے پہلے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یاد رکھنا کہ یہ درود پاک 3 بار پہلے اور بعد میں پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو اصل وظیفہ کیا ہے، وظیفہ یہ ہے کہ یہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، میں نے جڑ پکڑ کر آپ کے ہاتھ میں دے دی ہے، جڑ سے مصیبتیں ختم کر کے آپ سے نجات دلا دیا، اور جڑ سے آپ کے رزق کو پکڑ کے آپ کے حوالے کر دیا ہے۔ ایک نام ہے یا ودود، ایک نام ہے یا مجید، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ چلتے پھرتے یہ پڑھیں، ٹھیک ہے؟ لیکن اصل جو عمل ہے نا وہ اس طرح ہے کہ آپ نے اپنی سہولت کے مطابق، یعنی ایک جگہ بیٹھ کر، چلتے پھرتے تو آپ پڑھیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن سہولت کے مطابق آپ نے 313 بہتر ہے 700 مرتبہ پڑھیں، اگر نہیں زیادہ پڑھ سکتے تو 313 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد یا ودود اور یا مجید، یا ودود اور یا مجید 700 بار پڑھیں یہ آیت کریمہ، اور اس کے بعد یہ جو اللہ کے 2 نام ہیں ان کو آپ نے ایک تسبیح پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد 3 بار درود۔ میری بات پوری سمجھ گئے؟ اب لکھا ہوا آ رہا ہے 3 بار درود اور 700 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کے بعد 100 مرتبہ آپ نے یہ اللہ کے جو 2 نام ہیں یا ودود یا مجید، یا ودود یا مجید، یہ آپ نے 100 بار پڑھ کے پھر 3 بار درود پڑھ لینا۔ یہ ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی آ رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالی جو بندہ کامل یقین کے ساتھ اس پر عمل کرتا ہے اور 10 دن عمل کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ارد گرد ایسے موکلات کو چھوڑتا ہے، ڈیوٹی لگاتا ہے کہ وہ جو دل کی بات کہتا ہے نا جائز، اللہ پوری کرتا ہے۔ کیا آپ کا معاملہ ہے، کیا آپ کو دکھ ہے، کیا آپ کو پریشانی ہے، انشاءاللہ 10 دن اس پر عمل کریں۔ اب تو دیکھیں رمضان کا مقدس مہینہ ہے، رمضان شریف، یہ جو رمضان ہے 2026، یہ مقدس مہینہ آپ فیصلہ کرے گا کہ تمہیں دولت ملے گی، رزق ملے گا، پیسہ ملے گا، ہر حال میں تمہارا رب تمہارا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ یہ عمل کیجئے، امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ حاصل کریں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔